खबर दे आपको, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती कालअदम करार दे दी गई। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाने का फैसला जारी कर दिया गया। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने मियां दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती कालअदम करार दे दी गई। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाने का फैसला भी जारी कर दिया गया। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने मियां दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया है। आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती कालअदम करार दे दी गई। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाने का फैसला जारी कर दिया गया है। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने मियां दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। इसी पर बात करते हैं। एहतशाम कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। एहतशाम, बताइएगा। एहतशाम, अगर सुन पा रहे हैं तो बताइए इस फैसले के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जो तैनाती है बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट उसे कलअदम करार दिया है। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने समाअत की और अब वो फैसला जारी किया गया है जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की तैनाती कलअदम करार दी गई है। उनकी बतौर जज एलिवेशन और उसकी कंफर्मेशन को गैर कानूनी करार दिया गया है और उसे कलअदम करार देते हुए वजारत कानून को ये हुक्म जारी किया गया है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बतौर जज जो है उसको डी नोटिफाई कर दिया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि आपसे कुछ देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने ये समाअत की। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ ये दरखास्त थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं जिन पे ये इल्जाम आयद किया गया है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने उनको उनकी डिग्री दुरुस्त नहीं थी, जाली थी और जाली डिग्री की बुनियाद पर वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज बने। उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाया जाए। इस दरखास्त पर आज हतमी तौर पर दलाइल हुए। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जानिब से 3 दरखास्तें दायर की गई थी जिनमें ये इस्तदा थी कि चीफ जस्टिस सरफराज डोगर इस केस को ना सुने क्योंकि उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर के खिलाफ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी दरखास्त गुजार थे, तो इसलिए उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बनता है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को ये केस नहीं सुनना चाहिए। उस हवाले से अकरम शेख एडवोकेट ने और बैरिस्टर सलाउद्दीन ने दलाइल दिए अदालत के सामने। दूसरी दरखास्त थी कि जब तक कराची की हाई कोर्ट से कराची यूनिवर्सिटी की डिग्री मनसूखी से मुताल्लिक डिटर्मिनेशन नहीं हो जाती, जब तक फैसला नहीं हो जाता, तब तक ये हाई कोर्ट इस केस को सेने डायर्जन यानी एक लंबे अरसे के लिए इसको मुलतवी कर दे जब तक सिंध हाई कोर्ट फैसला नहीं कर देती है। तीसरी ये इस्तदा थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं और उनके खिलाफ ये बेंच जो है ये इसको इस दरखास्त को नहीं सुन सकता और ये मामला जो है ये अल्टीमेटली सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की एम्बेड में आता है और हाई कोर्ट से इस मुतालिक केस पर रिट पिटीशन जो कि को वारंटों की रिट है वो नहीं सुनी जा सकती। इन तीनों दरखास्तों को अब अदालत ने डिस्पोज ऑफ किया है, जबकि मरकजी केस जो था जिसमें ये इस्तदा थी कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को उनके ओहदे से हटाया जाए क्योंकि उनके पास असल डिग्री नहीं है, वो उनकी वकालत की डिग्री जाली है जो कि बुनियाद बनती है एक वकील के जज बनने के लिए। उस पे अब अदालत ने यह फैसला जारी किया है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री जाली थी और उस जाली डिग्री की बुनियाद पर उनकी बतौर जज एलिवेशन नहीं हो सकती थी और उसके बाद वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर कंफर्म भी नहीं हो सकते थे। तो चूंकि उनकी एलिवेशन नहीं हो सकती थी, कंफर्मेशन नहीं हो सकती थी, तो ये इक़दाम जो है ये खिलाफ कानून करार देते हुए अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजारत कानून को ये हुक्म जारी किया
गया है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की को बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट डी नोटिफाई कर दिया जाए। अच्छा एहतशाम, बताइएगा तफसीली फैसला इसका कब तक आएगा और ये जाली डिग्री का पता कैसे चला था, ये केस कब से शुरू हुआ था और इसके ऊपर कितनी हियरिंग हो चुकी है? देखिए, ये केस तो तकरीबन 1.5 साल पुराना है। इस पर इब्तदाई समाअत गुज़िश्ता बरस साबिक चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने की थी। उन्होंने केस काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज किया था, लेकिन वो फैसला भी जारी ना हो सका और केस की उसके बाद समाअत भी नहीं हो सकी। अब ये केस जो है ये गुज़िश्ता माह इस पे दोबारा समाअतों का आगाज हुआ, ये समाअत के लिए मुकर्रर हुआ और इस पर तेज रफ्तारी से इसकी कार्रवाई आगे बढ़ी, क्योंकि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को जब नोटिस जारी किया गया तो उस नोटिस के बाद उन्हें 3 दिन का वक्त दिया गया कि 3 दिन में वो जवाब जमा कराएं। इब्तदाई तौर पर तो दरखास्त पर एतराज था कि हाई कोर्ट के जज के खिलाफ उसी हाई कोर्ट का डिवीजन बेंच या उसी हाई कोर्ट में रेट ऑफ को वारंटो जो है वो लाई नहीं कर सकती और उसको। ठीक है एहतशाम, हमारे साथ रहिए, इसी वाले से मजीद भी आपसे तफसीलात जानेंगे। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम के लिए। सर, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती जो है वो कलअदम करार दे दी गई है और ये अभी जाली डिग्री केस का फैसला सुनाया गया है, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए जी, ये बड़ा एक पर्सनल फैसला है और ये फैसला जो है इसमें उनको काम करने से और उनकी डिग्री जो है उसको मुतनाज़े या आप कह दें कि ओरिजिनल ना होने के ऊपर उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है या हटा दिया गया है। लेकिन कराची यूनिवर्सिटी ने बड़ा कैटेगोरिकल एक चीज़ का आगे बयान दे दिया। ये कोर्ट से तो खाली इस चीज़ के ऊपर फैसला सुनाना था। द डिसीजन वाज मेड बाय द यूनिवर्सिटी, जहाँ उनको कहा गया कि 1991 में और 1992 में वो 2 डिफरेंट एनरोलमेंट नंबर्स के साथ वो पेश हुए और जो उनकी लॉ डिग्री थी उस टाइम के ऊपर जो उनका पार्ट 1 और पार्ट 2 था, जो उनकी लॉ डिग्री थी, जो जिस एनरोलमेंट नंबर के लिए जो एनरोलमेंट नंबर उनको दिया गया था 7124/7, वो जो एनरोलमेंट नंबर था वो असल में इट बिलोंग्स टू इम्तियाज अहमद। इम्तियाज अहमद जो हैं एक नॉन प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं और उनकी उस्मान फ्लावर मिल्स हैं। तो ये और फिर उनको ये भी चांस दिया गया कि अगर आप कह रहे हैं कि आपके पास कोई और सबूत है तो आप अपनी लॉ डिग्री के जो ट्रांसक्रिप्ट्स है वो प्रोड्यूस कर दें। तो अनफॉर्चुनेटली वो भी प्रोड्यूस ना कर सके और 2 डिफरेंट डिग्रीज की वजह से उनको हटा दिया गया। इंतजार फरमाए। बैरिस्टर दानियाल चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती का कलअदम करार दे दी गई है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाने का फैसला भी जारी कर दिया गया है। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने मियां दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती कल अदम करार दे दी गई है और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाने का फैसला भी जारी कर दिया गया है। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने मियां दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वजारत कानून को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बतौर जज डी नोटिफाई करने का भी हुक्म सामने आया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती का कलअदम करार दे दी गई है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटाने का फैसला भी जारी कर दिया गया है। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान ने मियां दाऊद एडवोकेट की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वजारत कानून को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बतौर जज डी नोटिफाई करने का हुक्म भी सामने आया है। तो आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस का फैसला सुना दिया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती का कलअदम करार दे दी गई है। इसी पर बात करते हैं। सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम बुखारी साहब, फैसला आप सुन चुके होंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से फैसला सामने आया है और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती उनकी कलअदम करार दे दी गई है और उनको ओहदे से हटाने का फैसला भी जारी किया गया है। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, ये फैसला एंटिसिपेटेड था, इसलिए कि बहुत सा कंट्रोवर्सी बातें हमारे सामने आ चुकी थी। कराची यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर थे उनका स्टेटमेंट भी पहले से मौजूद था। जिस तरीके
سے ان کی ڈگری کے حوالے سے ساری پروسیڈنگز جاری رہی ہیں. مجھے تو اس بات کے اوپر حیرت ہے کہ ان تمام تر حقائق کے باوجود جسٹس طارق جہانگیری نے قرآن پاک پر کیسے قسم اٹھا لی کہ میری ڈگری جو ہے وہ اصلی ہے، جبکہ وہ جو تفصیلات ہمارے سامنے آئی ہیں وہ یہ کہ وہ ایک دفعہ نقل کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے، اس کے بعد ان کو 3 سال کے لیے بین کر دیا گیا تھا. تو ان حقائق کے بعد اتنی جھوٹی قسم کھانا، اور وہ بھی ایک جج کی طرف سے جو اتنے بڑی عدالت کا جج رہا ہو، وہ بڑی حیران کن بات ہے. لیکن یہ فیصلہ جو ہے کیونکہ میرٹس پر ہے، اس لیے اس کے اوپر کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ اگر ڈگری ہی آپ کی جعلی ہے LLB کی تو آپ کیسے جج بن سکتے ہیں، آپ تو وکیل بھی نہیں بن سکتے. تو یہ فیصلہ جو ہے بالکل جن لوگوں کو حقائق کا علم تھا ان کے بالکل ایکسپیکٹیشن تھا کہ ایسا ہی ہونا ہے. جو پروسیڈنگ آج ہوئی ہیں اس کے اندر بھی، اور اس سے پہلے کل جو ہوئی تھی پروسیڈنگ، اس میں بھی طارق جہانگیری نے اعتراض اٹھایا تھا ججز کے اوپر. اب اگر ہر آدمی جس کے اوپر کوئی الزام ہو وہ ججوں کو تبدیل کرانا شروع کر دے تو بس پھر انصاف ہو چکا. میرے خیال سے اگر حقائق اتنے سالڈ ہوں، شواہد اتنے مضبوط ہوں جس کے اوپر فیصلہ کیا جانا چاہیے تو یہ فیصلے ہونے چاہیے، تاکہ یہ ایک تو پینڈنسی سے جان چھوٹے گی، اور دوسرا یہ کہ وہ لوگ جو جعلی ڈگریوں کے اوپر اہم عہدوں کے اوپر فائز ہو جاتے ہیں ان کی یہ روایت جو ہے یہ ختم ہو جائے گی. جی سلیم بخاری صاحب، جعلی ڈگری پر جسٹس طارق محمود جہانگیری جو ہیں وہ منصب پر بھی فائز ہو گئے، کیسز بھی سنتے رہے، یہ تو عدالتی نظیر ہی ایک طرح کی قائم ہوئی ہے ہمارے ہاں. ہاں، بہت انفارچونیٹ بات ہے، کیونکہ پاکستان کا ویسے بھی جو عدلیہ کے حوالے سے جو سٹیٹس ہے انٹرنیشنل عالمی سطح پہ وہ تو ہمارے سامنے ہے. 140ویں نمبر تک تو ہم پہنچے ہوئے ہیں، اور اب اگر اس طرح کے شواہد سامنے آئیں گے کہ ججز کی فیک ڈگریز پر آتے ہیں تو بس پھر اللہ ہی حافظ ہے اس ملک کے عدلیہ کے نظام کا. ویری ویری انفارچونیٹ، بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ اس طرح کے جعلی دستاویزات کے اوپر آپ اتنے اعلیٰ عہدوں پر کیسے فائز ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے سسٹم کا فلا ہے، اور اس کے لیے اب چھان بین کا طریقہ جو ہے، جو ڈاکومنٹیشن سبمٹ کی جاتی ہے اس کو اور زیادہ افیکٹو اور ڈیٹیل اورینٹڈ بنانا جو ہے وہ ضروری ہے، ورنہ اس طرح کے لوگ جو ہے جعلی ڈگریوں پر اہم عہدوں پر فائز ہوتے رہیں گے اور اس کا صلاح جمع کرنا مشکل ہو جائے گا. جی اچھا سلیم بخاری صاحب، انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر جو ہیں وہ کیس میرا نہ سنیں، تو یہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا، یا پھر وہ وہی بات ہے کہ وہ کیس کو ڈیلے کرنے کے لیے کوئی ٹیکٹس کے طور پہ وہ یوز کر رہے ہوں؟ دیکھیے، اگر تو حقائق اور ہوں اور فیصلہ ان کے برعکس آ گیا ہو پھر تو آپ جج کی جو جانبداری ہے اس کے اوپر سوال اٹھا سکتے ہیں. لیکن اگر حقائق سالڈ ہوں، دستاویزی ثبوت موجود ہوں، کراچی یونیورسٹی کا وائس چانسلر آ کے اپنی گواہی دے دے، پھر اس کے بعد ججوں کی جانبداری پر فیصلہ اٹھانا بے معنی ہے. اور جس طریقے سے انہوں نے ایکٹ کیا اس پورے عرصے میں، جس طریقے سے انہوں نے جھوٹی قسمیں کھائی ہیں، یہ میرے خیال سے یہ عدالتی نظیر تو کیا بنے گی، یہ عدالتی سسٹم کے اوپر ایک جج کی طرف سے اتنا جھوٹ بولنا ایک صحت بندے کے طور پر یاد رکھا جائے گا. سلیم بخاری صاحب، اب جو کیسز وہ سن چکے ہیں، فیصلے دے چکے ہیں، اس پر پھر کیا ہی میرٹ بنتا ہوگا؟ دیکھیے، اب یہ تو اگر اس کو کھولنا شروع کریں گے تو بات پتہ نہیں کہاں تلک جائے گی. جو ہو چکا سو ہو چکا، لیکن یہ کہ اب آئندہ کے لیے اگر اس کا تدارک ہو جائے اور آئندہ تمام ایسے لوگ جو اس طرح کی فیک ڈگری پر اہم پوزیشن پر پہنچے ہوئے ہیں ان کا ایک پروسیس شروع ہو جائے کہ ان کی اسکروٹنی ہوگی، سخت اسکروٹنی ہوگی، تو شاید یہ جو ہے وہ عدلیہ کا برم بھی قائم رہ جائے گا اور غلط فیصلے بھی نہیں ہوں گے. میرے خیال سے ماضی کے کیے گئے فیصلوں کو کھولنا میں نہ کہ ممکن نہیں ہے، بلکہ اس سے پھر یہ پنڈورا باکس بہت بڑا کھل جائے گا. اچھا سلیم بخاری صاحب، صرف ڈی نوٹیفائی کرنا آپ کو لگتا ہے کہ کافی ہوگا، یا پھر اس کے اوپر کوئی ظاہر سی بات ہے وہ اتنے ٹائم جو ہے اس منصب پر فائز رہے جعلی ڈگری لے کے، اس کی کوئی سزا بھی بنتی ہے کیونکہ آئندہ کے لیے بھی یہ مثال ہو، کوئی اس راستے سے نہ آئے؟ سینئر تذکر سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کو بتاتے چلیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کیس کا فیصلہ سنا دیا ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری کے بطور جج اسلام آباد ہائی کورٹ تعیناتی کا عدم قرار دے دی گئی ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ بھی جاری کر دیا گیا ہے.
چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان نے میاں داؤد ایڈوکیٹ کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا وزارت قانون کو جسٹس طارق محمود جہانگیری کو بطور جج ڈی نوٹیفائی کرنے کا حکم بھی سامنے آیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کیس کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری کی بطور جج اسلام آباد ہائی کورٹ تعیناتی کالعدم قرار دے دی گئی ہے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ بھی جاری کیا گیا ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں، احتشام کیانی سے رابطہ ایک دفعہ پھر ہمارا ہوا ہے۔ احتشام بتائے گا، آپ کچھ تب بتا رہے تھے، کنٹینیو کیجئے گا کیس کے حوالے سے۔ جی بالکل، جسٹس طارق محمود جہانگیری جن کو عہدے سے ہٹانے کے لیے ان کے خلاف یہ درخواست دائر ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ پٹیشنر میاں داؤد ایڈوکیٹ جن کی یہ استدعا تھی کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری جعلی ہے اور ڈگری جعلی ہونے کی بنیاد پر انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے عہدے سے ہٹایا جائے، اس پر سماعتیں ہوئیں اور دلائل دیے گئے۔ آج جسٹس طارق محمود جہانگیری کی جانب سے 3 درخواستیں تھیں جن میں یہ استدعا کی گئی تھی کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اس کیس کو نہ سنیں، کیونکہ وہ جب ٹرانسفر ہو کر اسلام آباد ہائی کورٹ آئے تو ان کی ٹرانسفر اور جو سینیورٹی تھی اس کے خلاف درخواست گزار تھے جسٹس طارق محمود جہانگیری، تو یہ موقف تھا کہ یہ درخواست چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نہ سنے کیونکہ اس سے کانفلکٹ آف انٹرسٹ ظاہر ہوتا ہے۔ اس پر دلائل سنے گئے، اکرم شیخ ایڈوکیٹ نے دلائل دیے اور انہوں نے یہ کہا کہ جیسے سرفراز ڈوگر کے خلاف جیسے طارق محمود جہانگیری پٹیشنر تھے اور ان کو سکور سیٹل کرنے کے لیے کوئی اس طرح کی کارروائی نہیں چلانی چاہیے اور ان کو اس بینچ سے الگ ہو جانا چاہیے۔